है क्या नहीं खाना है, क्या हलाल है क्या हराम है, उसके मेयार के मुताबिक अब उसको दर्स नहीं दिया, उंगली मुंह में डाली। यानी इसलिए कि अब वो दर्स को समझने वाली एज नहीं थी, उंगली मुंह में डाली, जबरदस्ती उसके मुंह से वो चीज निकाली। और फिर हदीस में आता है आपने बच्चे से कहा कख कख, जैसे हम कहते हैं ना थू कर, बच्चे को बोलते बेटा थू कर, यानी थूक दे इसको, निकाल दे इसको, जो भी जरा भर अलैश तेरे मुंह में इसकी मिठास है उसको भी थूक दे, निकाल दे। हम जो है ये चीज़ नहीं खाते। अल्लाह तबारक व तआला के रसूल ने बच्चों पर ये तवज्जो दी, और बच्चे जिस प्यार का हक रखते हैं वो उन्हें दें। अल्लाह के रसूल सजदे में हैं, हज़रत हसनैन ऊपर चढ़ जाते हैं, तो हदीस में आता है कि आप प्यार की वजह से आप सर नहीं उठाते थे जब तक कि वो खुद नहीं उतरते थे, इसलिए कि मैं उठूंगा तो गिर जाएंगे। बच्चे मस्जिद में आते थे, औरतें मस्जिद में आती थी, औरतें बच्चों को लेकर आती थी, और बच्चे जब माँ बाप नमाज में मसरूफ़ होते हैं और बच्चों से उनकी तवज्जो हट जाती है, और बच्चा हमेशा इस बात का हरीस होता है कि मेरे माँ बाप की तवज्जो हमेशा हर वक्त 24 घंटे मुझ पे रहे, दूसरी तरफ उसकी तवज्जो जाए ही नहीं। अब बच्चे अमूमन जब माँ नमाज पढ़ने शुरू हो जाए तो बच्चा रोना शुरू कर देता है, बेशक इससे पहले चुप बैठा था, जैसे उसका ध्यान नमाज की तरफ जाएगा बच्चा रोना शुरू कर देगा कि माँ ने मुझे छोड़ क्यों दिया है, मुझे हटा क्यों दिया है, और अपनी तवज्जो मुझसे क्यों हटा ली है, रोना शुरू कर देता। अल्लाह के रसूल के कानों में आप इमामत फरमा रहे होते, बच्चों के रोने की आवाज़ आती, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में हदीस में आता है छोटी किरात करते, रुकू सुजूद में तखफीफ फरमाते, यानी जो आपका नॉर्मल तरीक़ा था, फ़र्ज़ कर लीजिए कि अगर आप 2 मिनट का सजदा करते थे तो उसको 1 मिनट का कर देते, 1 का करते थे उसको आधे मिनट का कर देते, यानी उसमें तखफीफ कर देते ताकि इसके रोने की वजह से इसकी माँ को तकलीफ़ ना हो। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्याल रखा है, इस चीज़ का ख्याल रखा। और ऐसे लोग जब बच्चों का ख्याल रखते हैं वो बच्चे इंशाअल्लाह यकीनन बुढ़ापे में माँ बाप का ख्याल रखेंगे, क्योंकि अमल और रद्द अमल दुनिया का भी यही निज़ाम है, फार्मूला है, अमल और रद्द अमल हमेशा बराबर होता है। आप गेंद को जिस कुव्वत से ज़मीन पे मारेंगे, ज़मीन उसी कुव्वत से गेंद को ऊपर उछालेगी, हल्का सा डालेंगे तो हल्का सा उछालेगी, ज़ोर से मारेंगे तो ज़ोर से उछालेगी। आप बच्चे को जिस तरह प्यार बचपन में देंगे, इसके अगेंस्ट में आपके बुढ़ापे में बच्चों से आपको वो प्यार या उससे कहीं ज़्यादा प्यार आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल व करम से मिलेगा। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा निज़ाम रखा है। और मैं अक्सर कहा करता हूँ, जिन लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माँ बाप का साया नसीब किया है, ये बहुत बड़ी नेमत है। आप ये ना समझें कि ये बूढ़े माँ बाप हैं और घरों के अंदर बैठे हुए हैं, कोई काम नहीं करते, और बाज़ ऐसे ज़ईफ़ हो जाते हैं, अल्लाह ना करे बाज़ को फालिज हो जाता है और बिस्तर पे पेशाब पखाना उनका हो जाता है, और बाज़ जो फर्मा बरदार बेटे होते हैं बग़ैर किसी कराहत के वो उनके कपड़े धोते हैं, उनको इस्तंजा कराते हैं, उनको नहलाते हैं, ये सोच कर कि एक वक्त हम पर भी तो ऐसा गुज़रा है, हम पर भी एक वक्त ऐसा गुजरा है, रातों को बच्चे बिस्तरों पे पेशाब करते हैं, माँ वो गीले कपड़े अपने नीचे डाल देती थी और बच्चे के नीचे सूखा कपड़ा डालती थी ताकि रात को मीठी नींद सो सके। बच्चे को तकलीफ़ है, बच्चे को दर्द है, नींद नहीं आ रही, रो रहा है। अब बच्चा बोल नहीं सकता मुझे कान में दर्द है, पेट में दर्द है, कहाँ तकलीफ़ है। अब वो माँ बाप सारी रात जाग कर कई तजर्बे करके देख रहे हैं, पता नहीं भूखा होगा, माँ दूध लगा के देख रही है, दूध नहीं पी रहा, पता नहीं प्यासा होगा, थोड़े से कतरे पानी के डाल के देख रहे हैं, अब भी चुप नहीं हो रहा। अच्छा इसको कुछ थोड़ा सर में दर्द होगा, थोड़ा सा यहाँ मसल रहे हैं, यहाँ दबा रहे हैं, अब भी चुप नहीं हो रहा। डॉक्टर के पास ले जा रहे हैं, अब डॉक्टर भी अपने तजर्बे की रोशनी में थोड़ी अलामतें देखेगा, बच्चा हाथ कहाँ लगाता है, बार बार कान को हाथ लगाता है, अच्छा जी इसके कान में दर्द होगा, वो कान की दवाई दे देता है, वगैरह वगैरह। यानी सारी रात माँ बाप परेशान होते हैं और बच्चे के चेहरे पे जैसे मुस्कुराहट आए, माँ बाप को सारी रात जागे हैं वो सारी परेशानी भूल जाते हैं, जैसे बच्चे के चेहरे पर मुस्कुराहट आई माँ बाप के चेहरे खिलखिला उठते हैं। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसी अजीब चीज़ बनाई है, अजीब नेमत बनाई है माँ बाप। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि ये जो बूढ़े माँ बाप होते हैं ना, ये दुआओं की फैक्ट्रियाँ, जैसे लोग कपड़े की फैक्ट्री लगाता है, कोई साबुन की फैक्ट्री लगाता है, कोई सरिये की मिल लगाता है, कोई आटे की फैक्ट्री लगाता है और उससे कमाता है। ये जो बूढ़े माँ बाप घरों में बैठे हुए हैं ना, ये यूँ समझिए कि 2 फैक्ट्रियाँ लगी हुई हैं।
اور یہ فیکٹری سے صابن آٹا کپڑا نہیں تیار ہوتا, صرف دعائیں تیار ہوتی. اور بچے جہاں بھی ہوں, آپ سعودی عرب میں ہیں, امریکہ میں ہیں, لندن میں ہیں, جاپان میں ہیں, دنیا کے کسی خطے میں ہیں, جب یہ فیکٹریاں چل رہی ہیں نا, ان کی دعاؤں کے ثمرات وہاں پہنچ رہے ہیں جہاں جہاں ان کے بچے ہوتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ایسا نظام رکھا ہے. اور جب یہ ماں باپ اٹھ جاتے ہیں تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ بوڑھا گھر سے نکل گیا, بوڑھی گھر سے نکل گئی, بلکہ آپ یہ سمجھیے دعاؤں کی فیکٹریاں بند ہو گئی. اب آپ کو پیچھے دعائیں دینے والا کوئی نہیں ہے. لوگ تو تانے دیتے ہیں, لوگ تانے دیتے ہیں, لوگ بد دعائیں دیتے ہیں, لوگ حسد کرتے ہیں, حاسد ہیں, لوگ ہمیشہ نفاق کرتے ہیں, لیکن ماں باپ ہمیشہ پیار کرتے ہیں. بچے کچھ بھی کر دیں, ماں باپ ہمیشہ پیار کرتے ہیں. مجھے ایک مستنصر حسین تارڑ ہیں, پاکستان میں سفر نامے لکھتے ہیں. ان کا ایک واقعہ انہوں نے ایک لکھا ایک جگہ کہ ایک صاحب تھے, ان کا بچہ باہر سے پڑھ کر آیا, امریکہ سے کہیں سے پڑھ کر آیا, اور 25-30 سال کا گبرو جوان ہے. گھر کے لان میں, بنگلے میں لان ہوتا ہے, اس میں بیٹھا ہے. باپ بھی بوڑھا, اس کے سامنے کرسی ڈال کے وہ بھی آ کر بیٹھ گیا. باپ نے پوچھا, بیٹا کیا ٹائم ہوا؟ بیٹے نے بتا دیا, ابا جی 1 بجا ہے. گھنٹہ آدھا گھنٹہ گزر گیا. باپ نے پھر پوچھا, بیٹا کیا ٹائم ہوا؟ اس نے کہا, ابا جی آپ کو بتایا تو تھا 1 بجا ہے, اب یہ ہے کہ آدھا گھنٹہ گزر گیا ہے تو اب 1:30 بجا ہوگا. 1:30 ہی بجا ہے, اب کیا بجا ہوگا؟ اچھا بیٹا. تھوڑی دیر بعد آدھا گھنٹہ اور گزر گیا. باپ نے پھر پوچھا, بیٹا کیا بجا ہے؟ اب اس کے لہجے میں, یعنی بچے کے لہجے میں تلخی آتی جا رہی ہے. اس کو برداشت نہیں ہو رہا کہ ایک سوال مجھ سے بار بار یہ بڈھا کیوں کر رہا ہے. اب اس کو جذبات میں, آواز میں تھوڑی شدت ہے. ابا جی بتایا تو تھا آپ کو, اب جب 1:30 بجا تھا تو اب آدھا گھنٹہ ہو گیا, 2 ہی بجے ہوں گے. اتنا تو اندازہ آپ لگا سکتے ہیں, اتنی عمر ہو گئی ہے, اتنا بھی اندازہ آپ نہیں لگا سکتے. اس نے آدھا گھنٹہ اور گزار دیا, خاموشی سے بیٹھا رہا, کچھ نہیں کہا. پھر اس ہی سوال کیا تو آخر بیٹا تلخی میں آ گیا. ابا جی یہ گھڑی اتار کے آپ اپنے پاس رکھ لیں, مجھ سے بار بار آپ سوال نہ کریں. اس نے کہا, بیٹا بس یہ آخری میری ایک بات ہے, وہ سامنے جو گھر کی اپنی الماری ہے نا, جو میرے بیڈ کے ساتھ ہے, اس الماری کو کھولو. اس کے دراز میں میری ایک کالے رنگ کی ڈائری رکھی ہوئی ہے, وہ آج سے 25 سال پرانی ہے. وہ ڈائری اٹھا کے لا. وہ ڈائری اٹھا کے لیا, چلو جان چھٹی ہے کہ بتا, آخری مرتبہ کام بتایا ہے ابا جی نے. وہ ڈائری اٹھا کے لے آیا. اس کو کہا, بیٹا فلاں تاریخ والا, فلاں مہینے کی ڈائری میں مہینے ہوتے ہیں, سن ہوتے ہیں, تاریخ ہوتی ہے, صفحات اسی حساب سے ہوتے ہیں. فلاں مہینے کے فلاں تاریخ کا صفحہ کھولو. اس نے کھول لیا. اچھا بیٹا اتنا کام کر دو کہ یہ صفحہ ذرا سا مجھے پڑھ کے سنا دو. اس نے صفحہ پڑھنا شروع کیا. اس میں لکھا تھا کہ آج فلاں مہینے کی فلاں تاریخ ہے, اور میرا بچہ اتنے سال کا ہو گیا ہے, 2 سال کا ہو گیا, اب توتلا بولنے لگا ہے. میں لان میں بیٹھا ہوں, اور میرے ساتھ میرا یہ بچہ کھڑا ہوا ہے, اور دیوار پر, ہمارے گھر کی دیوار پر کوا آ کر بیٹھا ہے. میرا بچہ مجھ سے پوچھتا ہے, ابو یہ کیا ہے؟ میں اسے بتاتا ہوں کوا ہے. تھوڑی دیر بعد بچہ پھر مجھ سے پوچھتا ہے, ابو یہ کیا ہے؟ میں نے کہا, بیٹا کوا ہے. اس نے تھوڑی دیر ادھر ادھر کھیلا کودا, پھر پوچھا, ابو یہ کیا بیٹھا ہے؟ میں نے اس کو پکڑ کر پھر پیار کیا, اور میں نے کہا, بیٹا کوا ہے. تو اس میں لکھا تھا کہ میرے بیٹے نے 25 مرتبہ مجھ سے پوچھا کہ ابا یہ کیا ہے. میں نے ہر مرتبہ میرا پیار بڑھتا چلا گیا. میں اس کو تھپکتا, پچکاتا, اپنے ساتھ سینے سے لگاتا, اور بار بار کہتا یہ کوا ہے. پھر کہنے لگا, بیٹا دیکھ یہ تیری ہی ڈائری ہے, یہ جو 25 سال پرانی بات ہے یہ تیری ہی بات ہے. تو نے مجھ سے 25 مرتبہ کوے کے بارے میں پوچھا, اور ہر مرتبہ میرا پیار بڑھتا چلا گیا, اور میں نے تجھے جواب دیا, اور میں نے تجھ سے 3 مرتبہ ٹائم کا پوچھا اور تو اکتا گیا. یہ فرق ہے ماں باپ میں اور بچوں کے ذہن میں. یہ فرق ہے کہ آدمی اگر مسلمان ہے اور وہ یہ سوچے کہ میرے ماں باپ نے میرے بچپنے میں